दीवारें गिराओ जंगला लगाओ, वजीर आजम का गवर्नर हाउस की दीवारें फौरी गिराने का हुक्म, वजीर आला पंजाब से मुलाकात, पंजाब काबीना के अजलास की सदारत, महकमों की कारकर्दगी, 100 रोजा प्लान, शेल्टर होम मनसूबे का जायजा। फयाजुल हसन चौहान कहते हैं गवर्नर हाउस की दीवारें 48 से 72 घंटों में गिरा दी जाएंगी। वजीर आजम ने तमाम वजरा को तकर्र तबादलों में मुदाखलत से मना कर दिया। महंगाई कम करने के लिए दोबारा प्राइस कंट्रोल कमेटियां बनाई जाएंगी। रुपए की बेकदरी से घबराने की जरूरत नहीं, सालाना 10 अरब डॉलर की मनी लॉन्ड्रिंग रोकने के लिए जामे प्लान बना लिया। मल्टीनेशनल कंपनीज अरबों की सरमायाकारी ला रही हैं, बरामदात में इजाफे के लिए ताजरों की हर मुमकिन मदद कर रहे हैं। कोशिश है आईएमएफ पर कम से कम एनएसआर किया जाए। हमें सऊदी अरब, चीन और यूएई से अच्छे पैगामात मिले। वजीर आजम इमरान खान का लाहौर चैंबर ऑफ कॉमर्स के वफद से खिताब। एक मंशा बम काबू नहीं आ रहा, क्या ये है नए पाकिस्तान की पुलिस? शर्म आनी चाहिए, गालियां भी खाते हैं, बदमाशों की तरफदारी भी करते हैं। मंशा बम और उसकी फैमिली से कब्जे वागुजार करवाएं, फौरन मुतासरीन के हवाले करें। 2 रोज ऑपरेशन करके बंद कर दिया, वजीर आला को भी बुला लेंगे। चीफ जस्टिस साकिब निसार, मंशा बम मरी में था, उसे ना पकड़ सके। चीफ जस्टिस का आईजी से मकालमा, मलिक करामत खोखर और अफजल खोखर को भी तलब कर लिया। मेरे बाप की जायदाद थी, किसी की जमीन पर कब्जा नहीं किया, मंशा बम अदालत में रो पड़ा। उस वक्त रोना याद ना आया जब लोगों की जमीनों पर कब्जा किया। चीफ जस्टिस बरहम, तुम्हारे लिए कभी अफजल खोखर आ जाता है, कभी कोई और, तुम्हें खुदा का भी खौफ नहीं है। चीफ जस्टिस ने ओवरसीज केसेस की समाप्त करने वाला सिविल जज तब्दील कर दिया। पीकेएलआई में ऑपरेशन के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर ना होने का इंकशाफ, 34 अरब का मंसूबा है और वहां इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं। डॉक्टर सईद अख्तर कहां हैं जो कहते थे किसी वक्त भी ऑपरेशन हो सकता है? चीफ जस्टिस का इस्तफसार, जिम्मेदारों के खिलाफ फौजदारी मुकदमा दर्ज होने चाहिए, बगैर एहतसाब के कहीं जाने नहीं देंगे। चीफ जस्टिस का डॉक्टर आमिर से मकालमा, कहते थे कि पी के अलाय शाहकार है, जाए तो गोदाम लगता है। जस्टिस एजाजुल हसन, मिशन क्लीन रावी, तारीखी दरिया रावी में जगह जगह गंदगी के ढेर, बूढ़े रावी के बाद असल रावी भी धीरे धीरे दम तोड़ने लगा। सीवरेज के बदबूदार पानी की मुसलसल यलगार, दरिया के तराफ के मकीन मूजी बीमारियों का शिकार, दरिया रावी नालाए रावी में बदल गया, इंतजामिया खामोश। पूरे लाहौर को गंदा पानी पिला रहे हैं, दरिया रावी में गंदगी फेंकी जा रही है। चीफ जस्टिस के वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स ना लगाने के खिलाफ केस में रिमार्क्स, हमें आए तो अभी चंद रोज हुए हैं। मियां महमूदुर रशीद का जवाब, आपको 10 दिन हुए हैं या 20 रोज? मिस्टर मिनिस्टर, हमें अमल दरामद चाहिए। चीफ जस्टिस का महमूदुर रशीद से मकालमा, कमेटियां बनाने का मकसद ताखीर करना है, जरूरत पड़ी तो वजीर आला को बुलाएंगे। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स, 5 दिसंबर को हतमी प्लान तलब। मुसाफिर खानों की तमीर, तब्दीली सरकार का पहला मंसूबा ही अल्तवा का शिकार, इंतजामिया को एक के बाद एक मुश्किल। लारी अड्डा बादामी बाग में राजी का तनाजा, शाहदरा में मुसाफिर खाने की जगह तब्दील, रेलवे स्टेशन पर तामीर के दौरान हुक्म तनाई आ गया। इंतजामिया ने जाली कागजात बनाकर मेरी इराजी पर मुसाफिर खाना की तामीर शुरू कर दी। रेलवे स्टेशन के करीब 7 कनाल 16 मर्जे राजी मेरी मलकियत है, नस्रीन बीबी की सिविल कोर्ट में दरखास्त। खातून अव्वल बुशरा बीबी का रेलवे स्टेशन और दाता दरबार शेल्टर होम का दौरा, इंतजामात देखे, हुक्काम को शेल्टर होम का काम जल्द मुकम्मल करने की हदायत की। बुशरा बीबी की दाता दरबार पर भी हाजिरी और फातिखानी। नवाज शरीफ की छोटे भाई से मुलाकात कल होगी, नैब ने इजाजत दे दी। हमजा शहबाज, मरियम नवाज और खानदान के दीगर अफराद शहबाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। सियासी सूरतेहाल, नैब केसेस और पार्टी के मामलात
زیرِ غور آئے تھے۔ موٹر سائیکل سوار مرد ہو یا خاتون، ہیلمٹ کا استعمال لازمی، بغیر ہیلمٹ دوسری سواری کے لیے چھوٹ میں ایک روز باقی رہ گیا۔ خواتین کو بھی ہیلمٹ پہننا ہوگا، سائیڈ مررز نہ ہونے پر چالان ہوگا۔ سی ٹی او، خواتین نے ہیلمٹ پہننے سے استثنا کی درخواست کر دی۔ سرکاری خزانے کو چونا لگانے والی ہاؤسنگ سکیم کے گرد گھیرا تنگ، شہر میں 204 ہاؤسنگ سوسائٹیز میں بے ضابطیوں کا ہوش ربا انکشاف، اینٹی کرپشن نے تحقیقات کے لیے جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنا دی۔ ایجیسن کالج کا بورڈ آف گورنر کیوں تحلیل کیا گیا، بورڈ ممبران بھی لا علم نکلے۔ سابق چیئرمین پی آئی ٹی بی ڈاکٹر عمر سیف کہتے ہیں، مجھے ابھی تک اس حوالے سے کچھ نہیں بتایا گیا، حکومت بورڈ میں اپنے منظور نظر افراد کو لانا چاہتی ہے، لیگی رہنما خواجہ احمد حسان کا الزام۔ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کی ریلوے ہیڈ کوارٹر میں پریس کانفرنس، بولے بڑے سیاستدانوں نے دولت کی لالچ میں اپنی اولاد کی سیاست تباہ کر دی، ڈاکو لٹیرے حکمرانوں کی وجہ سے روپے کی بے قدر اور ڈالر کی قیمت بڑھی، 100 روز میں 10 ٹرینیں چلانے کا وعدہ پورا کر دیا، 2 ارب روپے کی آمدنی بڑھائی، 1 ارب کے اخراجات کم کیے۔ دنیا نیوز کی کامیابی کے 10 سال مکمل، ہیڈ آفس میں سالگرہ کی پروقار تقریب، چیئرمین دنیا میڈیا گروپ میاں عامر محمود نے کیک کاٹا، شیخ رشید، فیاض الحسن چوہان، ڈاکٹر یاسمین راشد، میاں اسلم اقبال، حسنین بہادر دریشک، احمد اویس سمیت عام سیاسی اور صحافتی شخصیات کی شرکت۔ دنیا نیوز، عوامی مسائل اقتدار کے ایوانوں تک پہنچانے میں پیش پیش، سالگرہ کی تقریب میں میئر لاہور، ڈپٹی کمشنر، لیسکو چیف، وائس چیئرمین اور چیف انجینئر ایل ڈی اے شریک، چیئرمین اور وائس چیئرمین پی ایچ اے، وائس چیئرمین اور ایم ڈی واسا کی بھی شرکت، سابق ٹاؤن ناظم اور یونین کانسل کے چیئرمین بھی دنیا نیوز کی خوشیوں میں شامل، چیئرمین دنیا میڈیا گروپ کے ساتھ مل کر کیک کاٹا، پوری ٹیم کو مبارکباد۔ پاکستان میں آذربائیجان کے سفیر علی علی زادہ کا ٹاؤن ہال کا دورہ، میئر لاہور سے ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور اور دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال، لاہور اور آذربائیجان کے شہر باکو کو جڑواں شہر قرار دینے پر اتفاق، غیر ملکی مہمان کو لاہور کی تاریخ پر مبنی کتاب اور پھول پیش کیے۔ گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج فار ویمن سمن آباد کا 20واں کانوکیشن، 955 طالبات میں ڈگریز، 30 میڈلز، گول آف آنرز تقسیم کی گئیں، وزیر برائے اعلیٰ تعلیم راجہ یاسر ہمایوں کی طالبات کو مبارکباد، کمپیوٹر لیب کی فراہمی کا وعدہ۔ شالامار میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کا 4th کانوکیشن، میڈیکل گریجویٹس میں ڈگریز تقسیم، 9 طلبہ کو انعامات سے نوازا گیا، تقریب میں اساتذہ اور والدین سمیت طلبہ کی بڑی تعداد میں شرکت۔ تعلیم اور تفریح ساتھ ساتھ، بیکن ہاؤس کینال گرلز کیمپس میں سجا سالانہ لرننگ فیسٹیول، 30 سے زائد انواع و اقسام کے کھانوں کے سٹالز، بچوں کی خوب موج مستی، والدین بھی سیلفیز میں مگن نظر آئے۔ باغ جنہ لاہور جم خانہ کلب میں ڈیسک آن سپر لیگ کا دوسرا ایڈیشن، فائنل مارکے میں نیسلے اور فاطمہ گروپ کی ٹیمز میں جوڑ پڑا، نیسلے نے فاطمہ گروپ کو 29 رنز سے شکست دی۔ شال مارکیٹ میں محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اہتمام، تاجروں اور مارکیٹ ملازمین کی بڑی تعداد میں شرکت، ملازمین میں بذریعہ قرآن اندازی، عمرہ کے 5 ٹکٹس بھی تقسیم۔ اور جلانی پاک میں ہر سو خوشبوؤں اور رنگوں کے ڈیرے، گل داؤدی کی نمائش، لاہوریوں کی بڑی تعداد رنگ برنگے پھولوں کو دیکھنے امڈ آئی، شہریوں نے دلکش نظاروں کے ساتھ ڈھیروں سیلفیز بنائی۔